बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ से कतर के वजीर तिजारत और सनअत शेख फैसल बिन सानी बिन फैसल अल सानी ने मुलाकात की है। कतरी वजीर पाकिस्तान कतर मुश्तरका वजारती कमीशन के छठे इजलास की शरीक सदारत के लिए पाकिस्तान के दौरे पर है। मुलाकात में दो तरफा तिजारत, सरमाकारी और इक्तिसादी ताउन के फरोग पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान कतर ताल्लुकात की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया और कतर को एक काबिल एतमाद शराकतदार करार दिया। शहबाज शरीफ ने तवानाई, ज़राअत, IT, सयाहत और बुनियादी ढांचे की तरक्की में शराकतदारी के इम्कानात पर जोर दिया। उन्होंने कतरी सरमायाकारों को SIFC के फ्रेमवर्क के तहत सरमायाकारी की दावत दी। शेख फैसल अल सानी ने कतर की जानिब से पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद गहरे करने के अज़्म का अयादा किया और JMC इजलास को ताउन बढ़ाने के लिए अहम प्लेटफॉर्म करार दिया। मुलाकात के इख्तिताम पर दोनों रहनुमाओं ने कारोबारी रवाबत और सरमायाकारी के मंसूबों में करीबी राबता बरकरार रखने पर इत्तफाक किया। TLP बहसियत तंजीम कलदम बतौर जमात पाबंदी पर सूरत हाल गैर वाज़ेह। TLP पर आइन के आर्टिकल 17 की बजाय इंसदादी दहशत गर्दी एक्ट के तहत पाबंदी लगाई गई। ज़राए वजारत कानून के मुताबिक आइन के आर्टिकल 17 के तहत जमात पर पाबंदी का हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट करती है। इसी पर बात करेंगे। अदील वड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, बताइएगा, अदालती कार्रवाई में ये बॉल चली गई है कि आर्टिकल 17 के मुताबिक इन पर पाबंदी लगाई जाएगी। देखें, जो TLP पे पाबंदी लगाई गई है, हमें वजारत कानून के जराए ने यह कंफर्म किया है कि ये जो इंसदाद दहशत गर्दी का जो एक्ट है इसके सेक्शन 11 के तहत लगाई गई है और इसके तहत इस तंजीम से वाबस्ता होना जुर्म होगा। इसका लिटरेचर चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स में हो, चाहे वो तहरीरी मीन्स में हो, वो जब्त होगा। इसके दफातर सील होंगे, इसके बैंक अकाउंट्स बंद होंगे और इसके अलावा जो इसके ओहदेदारान होंगे उनका बैरून मुल्क जो सफर है उस पर पाबंदी होगी, इनके पासपोर्ट मनसूख होंगे। लेकिन साथ ही साथ इसका एक दूसरा रुख ये है कि इस जमात की जो रजिस्ट्रेशन है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की फहरिस्त में 102 नंबर पर दर्ज है तो इस बतौर सियासी जमात इस पे पाबंदी का जो रूट था, जो रास्ता सुप्रीम कोर्ट था, वो नहीं अपनाया गया। इसकी बहुत सी रीजंस हो सकती हैं। जाहिर है ये एक तवील मामला जो है वो हो सकता था। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये मामला जाता तो ये आइन के आर्टिकल जो 17 के तहत ये लगाया जाता और उसके 15 दिन के अंदर ये डिक्लेरेशन जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचता और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर इस पे पाबंदी लगाती तो वो एक हतमी पाबंदी होती। लेकिन दूसरी जानिब ये जब मुल्की सलामती का मामला हो और मुल्क में अगर कोई ऐसी तंजीम दहशत गर्दी में मुलव्वस हो तो उसमें हुकूमत के पास ये ऑप्शन था कि उन्होंने इंसदादे दहशत गर्दी एक्ट के सेक्शन 11 के तहत लगाई। इसकी एक और इम्प्लीकेशंस हैं, इसका अपना एक इम्पैक्ट है और इसके तहत ये तय पाया कि जो डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भिजवाया जाना था, अब इस कानून के तहत 3 रोज के अंदर ये डिक्लेरेशन जो है मुतलका जमात को नोटिफाई किया जाएगा और जो कालदम जमात है उसके पास ये ऑप्शन होगा कि 1 महीने के अंदर वो जो हुकूमत है उसकी रिव्यू कमेटी के सामने वो अपनी नजरसानी दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। जब ये नजरसानी दरख्वास्त दायर अगर की जाती है कालदम तंजीम के जानिब से तो 90 रोज के अंदर जो है वो हुकूमत की रिव्यू कमेटी जो है जिसमें वजारत दाखिला के हुकाम और वजारत कानून के हुकाम होंगे वो इस पे फैसला करेगी। 90 रोज के अंदर फैसला अगर फिर उनके खिलाफ अगर आता है उसके बाद वो हाई कोर्ट से रुजू कर सकते हैं और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक का फोरम है। अगरचे इसमें भी एक तवील कानूनी जंग जो है वो लड़ी जा सकती है, लेकिन इसकी फौरी असरात जो हैं ये पाबंदी लगाने का, जिसमें इंसदाद दहशत गर्दी का कानून जो है इसके जरिए पाबंदी लगाने का जो मकसद था, इसको फौरी तौर पर चीजों का जो खात्मा था, इस पे काबू पाना था। दफातर जो हैं वो इंसदाद दहशत गर्दी का जो कानून है अगर उसके तहत पाबंदी लगे, फौरी सील करने के इख्तियारात जो हैं वो हुकूमतों को मिल गए हैं, सूबाई हुकूमतों को। इसके अलावा बैंक अकाउंट्स फौरी बंद हो जाएंगे। उसके अलावा जो पासपोर्ट्स हैं इनसे वाबस्ता लोग हैं उनके फौरी मनसूख करने में मदद मिलेगी। अगर ये मामला जमात पर पाबंदी के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जरिए ये मामला जाता तो उसमें जाहिर है कई दिन लग सकते थे, कई हफ्ते लग सकते थे, कई महीने लग सकते थे।
تو جو موجودہ صورتحال ہے اس میں امن و امان کی صورتحال میں ایک ایسی تنظیم جس کے حوالے سے حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس کے پاس ایویڈنس ہے یہ باقاعدہ دہشت گردی میں ملوث ہے، تو اس میں انہوں نے جو انسداد دہشت گردی کا 1997 کا جو ایکٹ ہے اس کے سیکشن 11 کے تحت اس پہ پابندی عائد کرتے ہوئے قرار دیا ہے کہ یہ کارندن تنظیم دہشت گرد تنظیم ہے۔ اس سے وابستہ لوگ جو ہیں نہ تو انتخابی جو مہم ہوگی اس میں حصہ لے سکیں گے، انڈائریکٹلی اس کا جو امپیکٹ ہے، اس کی جو امپلیکیشنز ہیں، اگر وہ اس جماعت رکن بننا بھی اب جرم ہوگا۔ عدیل آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ وزیراعظم کا بجلی ریلیف پیکج صنعتوں اور زراعت کو کیسے منتقل ہوگا؟ صنعتی اور زرعی صارفین بجلی کے اضافی استعمال پر ریلیف لے سکیں گے۔ صنعتی صارفین کو گزشتہ سال کی نسبت 100% زیادہ بجلی استعمال کرنے پر فی یونٹ 7 روپے 6 پیسے ریلیف ملے گا۔ زرعی صارفین کو گزشتہ سال کے مقابلے 100% بجلی استعمال پر فی یونٹ 5 روپے 5 پیسے ریلیف حاصل کر سکیں گے۔ صنعتی اور زرعی صارفین کے لیے بنیادی نرخوں کے علاوہ ٹیکسز میں بھی بتدریج کمی ہوگی۔ صنعتی صارفین کو گزشتہ سال کی نسبت 50% زیادہ استعمال پر 5 روپے 1 پیسہ ریلیف فی یونٹ ملے گا۔ صنعتی صارفین گزشتہ سال کے مقابلے 25% زیادہ بجلی کے استعمال پر 3 روپے 1 پیسے ریلیف حاصل کر سکیں گے۔ زرعی صارفین گزشتہ سال کے مقابلے 50% سے زائد بجلی استعمال کرنے پر 3 روپے 6 پیسے فی یونٹ ریلیف لیں گے۔ زرعی صارفین کو گزشتہ سال کے استعمال کے مقابلے 25% زیادہ بجلی استعمال کرنے پر 2 روپے 2 پیسے فی یونٹ ریلیف حاصل کر سکیں گے۔ وزیراعظم کا بجلی ریلیف پیکج صنعتوں اور زراعت کو کیسے منتقل ہوگا؟ اور گزشتہ سال کی نسبت 100% زیادہ بجلی استعمال کرنے پر فی یونٹ 7 روپے 6 پیسے ریلیف ملے گا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ذیشان یوسفزئی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ذیشان بتائیے گا مزید کیا اپڈیٹس ہیں، کس طرح سے صنعتی صارفین کو فائدہ ہوگا؟ دیکھیں یہ جو پیکج ہے یہ اس طرح سے دیا گیا ہے کہ جو صارفین صنعتی صارفین جو ہے اور زرعی صارفین اگر وہ گزشتہ سال کے مقابلے میں زیادہ بجلی استعمال کریں گے تو جو زیادہ بجلی استعمال کریں گے اسی پر ہی ان کو ریلیف ملے گا، اور یہ بتدریج ریلیف ہے۔ اگر جو صارفین اپنی گزشتہ سال کے مقابلے میں 100% زیادہ بجلی استعمال کریں گے تو ان کے لیے ریلیف الگ ہے، 50% کو استعمال کرنے کے لیے والوں کے لیے الگ ہے، اور 25% والوں کے لیے الگ ہے، اور ان کے لیے ٹیکسز میں بھی بتدریج کمی کی گئی۔ اور اگر میں آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کروں تو جو زرعی صارفین ہیں، جو صنعتی صارفین ہیں، اگر وہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 100% زیادہ بجلی استعمال کریں گے تو وہ 7 روپے 6 پیسے فی یونٹ ریلیف حاصل کر سکیں گے۔ اس طرح اگر جو زرعی صارفین کی بات کی جائے، اگر وہ 100% زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں گزشتہ سال کے مقابلے میں تو ان کو 5 روپے اور 5 پیسے فی یونٹ ریلیف مل سکے گا۔ جو صنعتی صارفین اگر وہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 50% زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں تو ان کو 5 روپے 1 پیسے فی یونٹ ریلیف ملے گا، اور جو 25% استعمال کریں گے تو ان کو 3 روپے 1 پیسے فی یونٹ ریلیف ملے گا۔ اسی طرح جو زرعی صارفین ہیں اگر وہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 50% بجلی استعمال کرتے، اگر کسی نے گزشتہ سال 500 یونٹ بجلی استعمال کی ہو اور اسی سال جو ہے اس سے 50% مزید زیادہ استعمال کرے تو یہ ریلیف ان کو اسی 50% پر ہی ملے گا، اور وہ ریلیف ہوگا 3 روپے 6 پیسے۔ اسی طرح جو 25% زیادہ استعمال کریں گے ان کو 2 روپے 2 پیسے فی یونٹ ریلیف ملے گا۔ اور یہ جو ریلیف پیکج ہے یہ 3 سال کے لیے اناؤنس کیا گیا ہے، وزیر اعظم ہاؤس سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق یہ آئندہ 3 سالوں کے لیے ہے، اور یہ ریلیف اناؤنس اسی لیے کیا گیا ہے کہ حکومت کے پاس جو ہے 7000 میگا واٹ سے زائد بجلی جو ہے وہ موجود ہے، لیکن وہ فروخت نہیں ہو رہی، تو اس کی وجہ سے وہ بجلی ضائع ہو جاتی ہے اور اس کے کیپیسٹی پیمنٹس کا بھی ایک بوجھ آتا ہے۔ تو یہ مسئلہ بھی اسی کے ساتھ حل ہوگا، جو بوجھ وغیرہ آئے گا تو اس کے مسائل بھی حل ہوں گے۔ تو مجموعی طور پر یہ ریلیف 3 سال کے لیے ہے۔ جی ریلیف پیکج 3 سال کے لیے اناؤنس کیا گیا ہے۔ ذیشان یوسف سے یہ اپڈیٹ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ وفاقی حکومت نے جولائی تا سپٹمبر 515 ارب روپے کا قرض لیا۔ دستاویزات کے مطابق گزشتہ مالی سال کی نسبت پہلی سماہی میں 41% زیادہ قرض لیا گیا۔ جولائی میں 198، اگست میں 192، جبکہ سپٹمبر میں 124 ارب روپے قرض لیا گیا۔ گزشتہ مالی سال اسی عرصے میں 363 ارب روپے قرض لیا گیا تھا۔ رواں مالی سال میں مجموعی طور پر 5777 ارب روپے قرض لینے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جبکہ پروجیکٹ فائنانسنگ کے تحت 6 ارب 40 کروڑ ڈالر قرض حاصل کیا جائے گا۔ سپٹمبر کے دوران 43 کروڑ 66 لاکھ ڈالر بیرونی قرض حاصل کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے، مدثر علی رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مدثر بتائیے گا دستاویزات کے مطابق کب کتنے فیصد قرض لیا گیا ہے؟
دیکھیں وزارت اقتصادی امور کی جانب سے جو دستاویز شیئر کیے گئے ہیں اس میں بتایا گیا ہے کہ رواں مالی سال 2025-26 کی جو پہلی سماہی ہے جولائی سے سپٹمبر، اس کے دوران حکومت نے 515 ارب روپے کا مجموعی قرض حاصل کیا ہے۔ اگر اس 515 ارب روپے کا کمپیریزن کیا جائے مالی سال 2024-25 کے فرسٹ کوارٹر سے تو تقریباً 41% زیادہ قرض حاصل کیا گیا ہے۔ جو گزشتہ مالی سال 2024-25 تھا اس میں جولائی سے لے کر سپٹمبر تک 363 ارب روپے قرض حاصل کیا گیا تھا، لیکن اس سال یہ 363 ارب روپے سے بڑھ کر 515 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے، جس میں تقریباً 41% کا اضافہ دیکھا گیا ہے۔ وزارت اقتصادی امور کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 3 ماہ میں جولائی کے دوران 198 ارب روپے کا قرض لیا گیا ہے، اگست کے دوران 192 ارب روپے کا قرض لیا گیا ہے اور سپتمبر کے دوران 124 ارب روپے کا قرض لیا گیا ہے۔ جو یہ قرض حاصل کیا گیا ہے اس میں سپٹمبر کے دوران اگست کی نسبت کچھ کمی دیکھنے میں آئی ہے، لیکن جو وزارت اقتصادی امور حکام ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ مجموعی طور پر رواں مالی سال 2025-26 کے دوران 19 ارب اور تقریباً 70 کروڑ ڈالر سے جو زیادہ قرض 19 ارب 70 کروڑ ڈالر سے جو قرض زیادہ حاصل کیا جائے گا اس کی اوسط شرح گزشتہ مالی سال 2024-25 سے زیادہ ہے۔ یہ پروجیکٹ فائنینسنگ ہے اور بجٹری سپورٹ ہے۔ اگر اس کے علاوہ مجموعی طور پر انفلو کی بات کر لی جائے تو رواں مالی سال 2025-26 کے دوران تقریباً 25 ارب ڈالر سے زائد کی جو فائنینسنگ ہے وہ پاکستان کو موصول ہوگی، جس میں 12 ارب ڈالر کا جو دوست ممالک کے ڈپازٹس ہیں اس کو رول اوور کروایا جائے گا۔ ساتھ میں جو وزارت اقتصادی امور ڈویژن کی جانب سے رپورٹ جاری کی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ رواں مالی سال کے دوران ایشیائی ترقیاتی بینک اور عالمی بینک کی جانب سے تقریباً 4.25 ارب ڈالر کے لگ بھگ اماؤنٹ موصول ہوگی، جس میں اگر ایشیائی ترقیاتی بینک کی بات کر لی جائے تو سب سے زیادہ ایشیائی ترقیاتی بینک سے 1 ارب اور 90 کروڑ ڈالر سے موصول ہوں گے۔ اسی طرح عالمی بینک سے تقریباً 2.25 ارب ڈالر موصول ہوں گے۔ عالمی بینک سے 2.25 ارب ڈالر موصول ہوں گے۔ مدثر اب ہمیں آگاہ کرتے تفصیلاً، آپ کا بہت شکریہ۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا مصر کا سرکاری دورے کا مقصد عسکری تعاون اور دفاعی اشتراک کو فروغ دینا ہے۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مصر کے وزیر دفاع سے ملاقات۔ وزارت دفاع پہنچنے پر فیلڈ مارشل کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے مصری چیف آف سٹاف سے بھی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی کی صورتحال، دو طرفہ دفاعی تعاون پر گفتگو۔ فیلڈ مارشل نے نامعلوم سپاہی کی یادگار اور سابق صدر محمد انور السادات کی قبر پر پھول رکھے۔ فیلڈ مارشل کی جامعہ ازہر کے امام اعظم شیخ احمد الطیب سے بھی ملاقات ہوئی۔ امام اعظم نے مسلم امہ کو درپیش مسائل پر روشنی ڈالی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے انتہا پسند نظریات کے خاتمے پر زور دیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ مصر پاکستان کا برادر ملک ہے، دونوں ممالک کے مابین تعاون سے دونوں ممالک کے عوام مستفید ہوں گے۔ دو طرفہ تعاون سے علاقائی امن اور استحکام میں بھی مدد ملے گی۔ چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود نے کہا ہے کہ ہمارے ملک کی آبادی 3.25 کروڑ سے بڑھ کر 25 کروڑ ہو گئی، لیکن صوبے آج بھی وہی 4 ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ نیا کام کرنے سے ڈرتے ہیں۔ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ میں انسیکیورٹی ہے۔ وہ UCP لاہور میں سیمینار سے خطاب کر رہے تھے۔ 2030 کا پاکستان، چیلنجز، امکانات اور نئی راہیں۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز آف پاکستان کی ملک گیر آگاہی مہم کے سلسلے میں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب لاہور میں خصوصی سیشن ہوا۔ خصوصی سیشن میں سربراہ پلڈاٹ احمد بلال محبوب، ماہر سیاسی امور ڈاکٹر اشتیاق احمد، ماہر قانون احمد نذیر وڑائچ سمیت دیگر اہم شخصیات بھی شریک ہوئیں۔ چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود نے خطاب کرتے ہوئے کہا، تمام ممالک میں وفاق، صوبے اور مقامی سطح پر حکومتیں بنتی ہیں، ہمیں مقامی حکومت بہت کم دیکھنے کو ملی۔ جمہوریت جب بھی آتی ہے لوکل گورنمنٹ ختم کر دی جاتی ہے۔ اگر آپ گورننس کو دیکھیں تو یہ آلموسٹ پوری دنیا میں 3 ٹیئر گورننس بنی، ایک فیڈرل لیول پہ، پھر پروونشل لیول پہ، اینڈ دین دا لوکل گورنمنٹ۔ یہ 2 ٹیئر ہیں جو حکومت کرنے کے لیے ہیں اور تیسرا ٹیئر ہے جو خدمت کرنے کے لیے ہے، دیٹ از لوکل گورنمنٹ۔ وہ ہمیں انفارچونیٹلی پاکستان میں بڑے کم موقعوں پہ دیکھنے میں ملی۔ جب بھی کوئی جمہوری حکومت ملک میں آتی ہے تو سب سے پہلے
लोकल गवर्नमेंट खत्म की जाती है। मियां आमिर महमूद ने कहा पहली मर्दमशुमारी हुई तो आबादी 3.25 करोड़ थी, आज हम 25 करोड़ का मुल्क हैं। पहली मर्दमशुमारी के वक्त 4 सूबे थे, अब भी 4 हैं। मियां आमिर महमूद का कहना था नए सूबों की डिमांड बड़ी देर से हो रही है। बात की जाती है कि साउथ पंजाब को सूबा बना दे, लेकिन डीजी खान अलग, बहावलपुर अलग सूबा बनना चाहते हैं। हम कहते हैं कि हर डिवीजन को सूबा बना दें, क्योंकि सबकी बाउंड्रीज पहले से ही मौजूद है। अगर हम नई बाउंड्रीज के तायुन में जाएं तो इसी झगड़े में जिंदगी गुजर जाएगी। डिवीजन में पहले ही पूरी गवर्नमेंट मौजूद है, इससे अखराजात बढ़ेंगे नहीं बल्कि कम हो जाएंगे। कहीं पे साउथ पंजाब की कोई डिमांड नहीं है। डीजी खान बिल्कुल मुल्तान के साथ सूबा बनना नहीं चाहता। वो कहते हैं जी अगर हमने मुल्तान की गुलामी करनी है तो लाहौर की ज्यादा बेहतर। डीजी खान अलग सूबा बनना चाहता है, मुल्तान अलग सूबा बनना चाहता है, बहावलपुर तो शुरू से अलग सूबा बनना चाहता है। हम ये सजेस्ट करते हैं कि आप हर डिवीजन को सूबा बना। पाकिस्तान में 33 के करीब आपके सूबे बनेंगे। क्यों हम कहते हैं कि डिवीजन को बना दें? कि इसकी बाउंड्रीज डिफाइंड हैं। अगर आज हम नए सूबे बनाएं और नई बाउंड्रीज के तायुन में जाएं तो इसी झगड़े में हमारी उम्र गुजर जाएगी। डिवीजन्स ऐसी मैनेजेबल चीज है और इसमें पूरी गवर्नमेंट मौजूद है। जो सबसे ज्यादा कंसर्न लोगों में मिलता है देखने को वो ये होता है कि ये बहुत महंगे हो जाएंगे, बढ़ने की बजाय हमारे एक्सपेंसेस कम हो जाएंगे। सेशन में गुफ्तगू के दौरान चेयरमैन पिलडाट अहमद बिलाल महबूब ने कहा कि मियां आमिर महमूद की काविश को कदर की निगाह से देखता हूं कि वो सिर्फ जुबानी बात नहीं कर रहे बल्कि तफसील के साथ इशू को सामने ला रहे हैं। मैं आमिर महमूद साहब की इस काविश को इसलिए बहुत कदर की निगाह से देखता हूं कि इन्होंने इस मौजू पे एक डिबेट का आगाज़ किया है, या यूँ समझिए कि डिस्कशन का आगाज़ किया है, तो वो सिर्फ ज़बानी बातों पे नहीं है। उन्होंने एक डिटेल्ड पेपर लिखा है जिसमें फैक्ट्स एंड फिगर्स जो कुछ उन्होंने बयान किए हैं उससे कहीं ज़्यादा उस पेपर में मौजूद हैं कि किसी ने उसके ऊपर मेहनत की है। जो केस बिल्ड किया है वो हक़ाइक़ की बुनियाद पे, या यूँ कह लीजिए कि एदाद व शुमार की बुनियाद पे किया है। माहिर सियासत डॉक्टर इश्तियाक अहमद का कहना था कि ये बिल्कुल मुमकिन है, लेकिन इसके लिए आपको एक नॉर्मल स्टेट बनना पड़ेगा। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद ने कहा कि अगर 33 सूबे बनते हैं तो पॉलिटिकल वर्कर्स को आगे लाना पड़ेगा और नौजवान नस्ल भी सामने आएगी। ये सारी चीजें जो है हो सकती हैं, ये बिल्कुल मुमकिन है, मगर आपको एक नॉर्मल स्टेट बनना पड़ेगा। और स्टेट इसलिए बनती है कि लोग इंडिविजुअली जो अपने इंटरेस्ट हैं वो प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, लिहाजा आप स्टेट क्रिएट करते हैं। स्टेट का और तो कोई मकसद नहीं है। द स्टेट इज़ देयर टू प्रोटेक्ट इंटरेस्ट, वी कांट डू इंडिविजुअली, वरना हर बंदा गन लेके अपने इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करता रहे। तो इस तरफ मेरे ख्याल आने की ज़रूरत है। एक मेन हमारा यही है, आपने फरमाया कि फैमिली पार्टीज़ हैं। फैमिली पार्टी सर इसीलिए हैं कि हमारा डेमोक्रेटिक केक है वो इतना छोटा है कि वो आप पकड़ लेते हैं और किसी को आप देने के लिए तैयार नहीं होते। अगर 33 प्रोविंसेस हम बनाते हैं, किसी के 33 बेटे नहीं होने, किसी के 33 भाई नहीं होने, तो पर फोर्स उनको पॉलिटिकल पार्टी बनानी पड़ेगी और पॉलिटिकल वर्कर्स को आगे लाना पड़ेगा। और जब पॉलिटिकल वर्कर आगे आएगा तो ये यूथ सामने आएगी। इस मौके पर माहिर कानून अहमद नजीर वड़ैस ने कहा कि नए सूबों का जबरदस्त आइडिया है, लेकिन ये देखना होगा कि इससे अकाइयां कमजोर और विफाक मजबूत होगा तो इसका क्या असर पड़ेगा। I totally agree with Mia Sahib and I think it's a wonderful idea and time and need of the hour to have this discussion. सिर्फ ये बात है कि ये जहन में ज़रूर रखना चाहिए कि ऐसे मुल्क में जहाँ पे वफाक की अकाइयां आपस में लड़ रही हैं, and we live in an environment where we have faced almost existential threat to the state, वहाँ पे ये जो इससे अकाइयाँ और कमज़ोर हो जाएंगी और वफाक और मजबूत हो जाएगा, उसका क्या इम्पैक्ट होगा गवर्नेंस। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारी है वो वीक इंस्टीट्यूशंस हैं। ये उसकी एक बड़ी मिसाल है कि हर डिपार्टमेंट अपने अंदर बढ़ता जा रहा है, उसकी सर्विस डिलीवरी नहीं बढ़ पा रही। डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिनको सिर्फ अपनी सैलरी का बजट मिलता है, जो उन्होंने पब्लिक में जाके काम करना है वो तो उनको पैसे नहीं मिलते, तो सिर्फ तनख्वाहें उनको सरकार देती है। और ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं। हम छोटी सी भी अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन देखें और अगर उसका हम मुस्तकिल एक ऑडिट ना कराते रहें और ह्यूमन रिसोर्स का ऑडिट ना कराते रहें तो हम देखते हैं कि तादाद एम्प्लॉयज़ की बढ़ती जाती है। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का कहना था विफाक सूबे को कुछ देने के लिए तैयार नहीं और सूबे लोकल गवर्नमेंट को। कौमी मिजाज बन गया है कि अपने इख्तियारात को सीने से लगा कर रखना है। नए सूबे बन गए तो